अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवान अशरफ। फैजाबाद धरना कमीशन केस की इंक्वायरी कमीशन बैठा हुआ है और इस पर जो कमीशन बनाया गया था वो मुसलसल धरना से मुतल्लिक धरने से रेलेवेंट जितने लोग हैं उससे मुतल्लिका जितने लोग हैं उनको बुला रहा है, उनके स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर रहा है और उनके बयानात लिखे जा रहे हैं, उनके जवाबात आजकल आ रहे हैं। इसमें जो एक दो बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं वो धरना कमीशन और फैजाबाद धरने से मुतालिक वो जनरल फैज़ हमीद और जनरल बाजवा से मुतालिक है, क्योंकि उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट, उस वक्त के जो आर्मी चीफ थे वो जनरल बाजवा थे और जनरल बाजवा का जिक्र ख्वाजा आसिफ ने एक बार फिर से किया है और उस वक्त के डीजीसी जनरल फैज़ हमीद, उन्होंने जो फैजाबाद धरने का जो एग्रीमेंट हुआ था उसके ऊपर दस्तखत किए थे। तो जनरल फैज़ की जानिब से जो फैजाबाद धरना कमीशन है उसमें जवाब जमा करवा दिया गया है और जनरल बाजवा का जिक्र ख्वाजा आसिफ ने क्यों किया है। एक बार फिर से दोनों के नाम मीडिया के अंदर आगे हैं और नून लीग तो वैसे ही इनसे कोई ख़ास मोहब्बत रखती है, ख़ास प्यार रखती है या इनकी खार बड़ी है इनके साथ, इस वजह से वो बार बार इनका जिक्र करते हैं। तो एक दो बड़ी अहम तरीन खबरें हैं इस मुताल्लिक, फैजाबाद धरना कमीशन और जनरल फैज़ हमीद का जो स्टेटमेंट और जनरल बाजवा का जिक्र क्यों किया गया। एक दो खबरें हैं, दो खबरें वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले तो जो फैजाबाद धरना हुआ था उससे मुताल्लिक कमीशन बनाया गया है और इसकी पूरी इंक्वायरी के लिए इसकी पूरी कमीशन बैठी है। कमीशन बना के जिसके अंदर टॉप के जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, आईजी लेवल के ताहिर आलम खान जैसे, उनको रखा गया है और उसके मेंबर हैं और ये पूरा धरना कमीशन जो है इस हवाले से इसकी तहकीकात कर रहा है और उसमें अब चंद दिन बाकी हैं, 4-5 दिन बाकी हैं, 5-6 दिन बाकी हैं, बाकी बचे हैं। डेडलाइन से पहले पहले इन्होंने ये पूरी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करके तहकीकात करके और अपनी जो रिपोर्ट है वो सबमिट करनी है। अब इसमें जनरल फैज़ हमीद को बार बार बुलाया जा रहा था, उनको कहा जा रहा था, उनको लेटर भेजा जा रहा था कि आप आके अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाएं। अब इसमें ऐसा लगता है, ऐसा तासुर दिया जाता है, ऐसा इंप्रेशन दिया जाता है कि इसके पूरे के पूरे जो मरकजी किरदार है वो या तो जनरल फैज़ है या फिर जनरल बाजवा है। ये तासुर दिया जाता है। तासुर देने के पीछे असल में जो प्रोपेगेंडा टीम है वो नून लीग की है। नून लीग की टीम इसके पीछे कारफरमा है जो कि इस बात का तासुर देने की कोशिश करती है, तासुर देती है कि जैसे ये धरना जो फैजाबाद धरना करवाया गया था उसके पीछे जनरल फैज़ और जनरल बाजवा है। जनरल फैज़ हमीद का जो स्टेटमेंट रिकॉर्ड सामने आया है इससे मुतल्लिक बहुत अहम तरीन खबर, इन्होंने कहा जनरल फैज़ हमीद ने जो जवाब जमा करवाया है उसके 2-3 अहम तरीन जवाब के जो हिस्से हैं वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। एक तो उन्होंने कहा कि मेरा इस धरने से कोई ताल्लुक ही नहीं था। जनरल फैज़ ने कहा मेरा से क्या ताल्लुक हो सकता है, धरना फैजाबाद में हो रहा था, टीएलपी वाले उस वक्त आए थे और हुकूमत से उस वक्त डिमांड कर रहे थे जो उस वक्त के हालात वाक़यात थे वो फ्रांस से मुतल्लिक और तौहीन रसालत से मुतल्लिक और हुर्मत रसूल से मुतल्लिक जो वो डिमांड कर रहे थे वो तो हुकूमत से कर रहे थे। तो मेरा इससे क्या लेना देना, मेरा से कोई ताल्लुक नहीं दूर दूर तक। और मैंने अगर कोई इसमें किरदार अदा किया है, मैंने अगर कोई दस्तखत किया है या मैंने कोई बातचीत की है या मैंने कोई इस हवाले से किरदार अदा किया है या कुछ भी किया है तो वो मैंने अपने जो हाई ऑफिशल्स हैं, जो ऊपर मेरे बॉसेस हैं, उन दिनों में जो जनरल फैज़ थे वो आईएसआई के अंदर डीजीसी थे। तो जनरल फैज़ ने कहा, उस वक्त वो मेजर जनरल थे, उसके बाद वो जनरल लेफ्टिनेंट जनरल बने और फिर उसके बाद डीजी आईएसआई भी बने और उसके बाद वो कोर कमांडर कोयटा बन गया, पेशावर बन गया, कोयटा नहीं पेशावर। तो इसमें ये जनरल फैज़ ने कहा कि मेरा इससे क्या ताल्लुक है, मेरा इससे क्या लेना देना, धरना हो रहा था, मैं उसमें कहा था, मेरा तो उससे दूर दूर तक कोई ताल्लुक ही नहीं और मैंने अगर कोई किरदार अदा किया है तो वो मेरे ऊपर से जो ऑर्डर मिलते थे वो मैं जाके कर रहा था अपना काम उसी ऑर्डर के मुताबिक। अब इसमें जो
ابصار عالم ہے اصل میں وہ ایک اس بارے میں ایک کہانی واقعہ شیئر کرتے ہیں. ابصار عالم کیا کہتے ہیں؟ جو ان دنوں میں چیئرمین پیمرا تھے وہ یہ کہتے ہیں کہ 92 کے اوپر اس کو دکھایا جا رہا تھا دھرنے کو، تو بطور چیئرمین پیمرا ابصار عالم نے 92 کو بند کر دیا. تو بقول ابصار عالم پھر جنرل فیض نے ابصار عالم کو کال کی تھی اس وقت کے چیئرمین پیمرا کہ 92 کو کیوں بند کیا؟ اگر بند کرنا تو پھر سارے چینلز کو بند کرو، نہیں تو 92 کو بھی کھولو. یہ انہوں نے اس طرح کی بات کی تھی. وہ بھی ایک اس میں تاثر دے رہے ہیں کہ جس طرح سے اس کے پیچھے جنرل فیض تھا. اب اسی طرح سے یہ اب انہوں نے پوری اپنی بتا دی ہے بات. اب کل رات کو شاہ زیب خانزادہ کے شو میں خواجہ آصف آتے ہیں جو ان دنوں میں فورن منسٹر تھے، ڈیفنس منسٹر بھی رہ چکے ہیں نون لیگ کے ہی دور میں، لیکن ان دنوں میں وہ شاید فورن منسٹر تھے یا ڈیفنس منسٹر تھے، دونوں میں سے ایک پورٹ فولیو ان کے پاس تھا. ان کو بھی بلایا گیا اس دھرنے میں، اس دھرنا کمیشن میں، لیکن انہوں نے رات کو ایک دو باتیں کی ہیں. ایک تو انہوں نے بات کی کہ ایک تو سازشی جو ہوتا ہے وہ سازش کر کے کبھی نہیں مانے گا کہ اس نے سازش کی ہے. ان کا اشارہ اصل میں یا تو جنرل فیض کی طرف تھا یا جنرل باجوہ کی طرف تھا. پھر جنرل باجوہ سے متعلق انہوں نے ایک بات کی کہ ایک سیکیورٹی کمیٹی تھی، اس کی میٹنگ تھی. اب یہ میٹنگ کی بات کر رہے ہیں، اس کی میٹنگ تھی. اس میٹنگ کے اندر میں نے جنرل باجوہ سے پوچھا، یہ خواجہ آصف کہہ رہے ہیں کہ میں نے اس وقت جنرل باجوہ سے پوچھا کہ آپ نے یہ جو دھرنے والے لوگ ہیں، مظاہرین ہیں، ان کو آپ نے کوئی پیسے دیے ہیں؟ تو ان کو آپ نے پیسے کیوں دیے ہیں؟ یہ خواجہ آصف نے پوچھا اس وقت میٹنگ کے اندر جنرل باجوہ سے. تو جنرل باجوہ نے کہا کہ ان کے پاس واپسی کے پیسے نہیں تھے، وہ واپس نہیں جا سکتے تھے، تو وہ پیسے اس وجہ سے دیے گئے تاکہ وہ اپنے گھروں کو واپس جا سکیں. اب اس سے بھی یہی تاثر، پلان وہی ہے جو نواز شریف پہلے دن سے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، اور خاص طور پر دو جو نام لیتے ہیں، اور انہوں نے گجرانوالہ جلسے میں جب نام لیے تھے تو ان دو ناموں میں جنرل باجوہ کا نام اور جنرل فیض حمید کا نام تھا، اور ان سے متعلق کہا تھا کہ انہوں نے سازش کر کے میری حکومت گرائی ہے. آج پھر ایک طرف جنرل فیض حمید سے متعلق باتیں ہوتی ہیں اور نون لیگ جو ہے براہ راست وہ جنرل باجوہ سے متعلق بات کر رہی ہے. پھر سے حملہ. تو یہ نواز شریف پیچھے آپ کو کہیں نہ کسی جگہ کے اوپر آپ کو نظر ضرور آئے گا. اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں گے، اس کو دیکھیں گے، اس کی بیک گراؤنڈ دیکھیں گے، تو آپ کو یہ پیچھے نواز شریف نون لیگ ضرور نظر آئے گی. اور یہ فیض آباد دھرنا کمیشن، اس کے اندر شہباز شریف کو بھی بلایا گیا، شاہد خاقان عباسی، خواجہ آصف، رانا ثناء اللہ، کیونکہ یہ ان دنوں میں کرتا دھرتا تھے، حکومت کے اندر یہ لوگ تھے. اور یہ کمیشن بیٹھا ہوا ہے، اس کی پوری تحقیقات کر رہا ہے. 4-5 دن اور کمیشن چلنا ہے، ڈیڈ لائن ہے، ایک ٹائم فریم مقرر ہے. اس کے بعد اس کی جب کمیشن کی رپورٹ آنی ہے تو کمیشن کی رپورٹ سبمٹ ہونی ہے. تو اگر وہ رپورٹس پبلک ہوتی ہے تو پھر اس کے اندر سے ہی انکشافات سامنے آنے ہیں. اور یہاں پر جو ٹاپ لیول پر اوپر جو سازشیں ہوتی ہیں، جو کردار ہوتے ہیں، کون کیا کرتا ہے، کس کا کیا مقصد ہوتا ہے، کس کے پیچھے کیا کہانی ہوتی ہے، کون فائدہ حاصل کرنا چاہتا ہے، وہ تمام کے تمام پبلک کے سامنے آ جائیں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے، اور عوام کے سامنے وہ تمام کردار بے نقاب ہو جائیں کہ اصل میں یہ سازش تھی یا کیا تھا، اس سے کس کا فائدہ تھا، کس کا نقصان تھا. یہ پبلک کے سامنے لانا بڑا ہی ضروری ہے.